अचानक कमरे की लाइट्स ऑफ हो गई। नजमा के हाथों से फ़ोन फिसल गया। दस्तक की आवाज़ भी बंद हो गई। अंधेरा और सन्नाटा उसे मज़ीद खौफज़दा करने लगा। उसकी टांगें अब बाकायदा कांपने लगी थी। वो खुद को जिस कदर खुद में समेट सकती थी समेट कर बिस्तर पर बैठ गई और सर घुटनों में छुपा लिया। कहीं लम्हे ही इसकी धड़कनें मामूल पर आने लगी। तभी किसी ने बहुत करीब से पुकारा, नजमा। आवाज़ पहचान कर वो सर उठाते हुए ज़ेरे लब बड़बड़ाई, बड़ी बेगम साहिबा। अपने ऐन सामने जुरियों ज़दा चेहरे और सफ़ेद बालों वाली बुढ़िया को बैठा देखकर उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसने बच्चों की तरह बिलखते हुए हाथ जोड़ दिए। मुझे छोड़ दीजिए बड़ी बेगम साहिबा, मैंने कुछ नहीं किया। बुढ़िया घुर्राई। तूने कुछ नहीं किया? इस जंडाल फरिया के साथ मिलकर मुझे कैद नहीं किया था? तू 10 बरस की थी जब तेरे माँ बाप को भारी रकम देकर खरीदा था मैंने। मेरे टुकड़ों पर पलती रही, फिर मेरी दुश्मन के साथ मिलकर मुझे ही नुकसान पहुंचाया। आस्तीन की सांप। नजमा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं तो गुलाम थी। पहले आपके हर हुक्म की अताअत की, फिर फरिया बेगम के आने के बाद आपका जवाल देखा तो उनकी गुलामी में आ गई। आपने खुदकुशी क्यों कर ली थी? मैं आपसे अपनी माँ की तरह प्यार करती थी। फरिया बेगम भी इतनी बुरी नहीं थी। काश आपने उनकी बात मान ली होती तो सब हंसी खुशी रहते। बुढ़िया, हाँ की थी मैंने खुदकुशी, मगर किसी मकसद के तहत। अगर तू मेरा साथ देती तो आज मेरा मकसद पूरा हो चुका होता और हम वाकई हंसी खुशी रह रहे होते, मगर तूने फरिया को मेरे इरादे बता दिए। बुढ़िया ने उसे बालों से पकड़ लिया। तूने मेरे साथ नमक हरामी की है नजमा, दिल तो करता है तेरी चमड़ी उधेड़ दूँ। नजमा, मुझ पर रहम करें बेगम साहिबा, मैंने एक लंबा अरसा आपकी खिदमत की है। फरिया बेगम को पता चला कि आप आज़ाद हो गई हैं तो जाने वो अब की बार आपके साथ क्या करेंगी। उनकी ताकत आपसे ज़्यादा है। बुढ़िया ने ज़ोरदार थप्पड़ इसके गाल पर जड़ दिया। मुझे डरा रही है तू उससे। नजमा, मुझे छोड़ दे, मैं ये घर छोड़कर कहीं दूर चली जाऊंगी। अब आप दोनों के दरमियान कभी नहीं आऊंगी। बुढ़िया का कहका उसके कान फाड़ने लगा। दूर तो नहीं, तुम्हें जाना ही होगा यहाँ से। कमरे में नजमा की चीखें और बुढ़िया की शैतानी कह के देर तक गूंजते रहे। सादिया बहुत देर से नाश्ते का इंतज़ार कर रही थी, जो कि नजमा सुबह बड़े एहतमाम के साथ इसके कमरे में पहुंचा देती थी। आखिर उठकर किचन में चली गई जहां मुलाजमा काम में मसरूफ़ थी। सादिया, सुनो, ये नजमा कहाँ है आज? मुलाजमा, पता नहीं, सुबह तड़के ही हमारी निगरानी करने आ जाती थी, मगर आज नहीं आई। सादिया, मैं देख कर आती हूँ, तुम तब तक मेरा नाश्ता तैयार कर दो। सादिया ने उसके क्वार्टर में जाकर देखा, मगर वो मौजूद ना थी। उसके दिल को धड़का सा लगा कि कहीं बुढ़िया ने आज़ाद होने के बाद उसे कोई नुकसान ना पहुंचा दिया हो। मून को सुलाने के बाद वो खुद भी कमरे में नीम अंधेरा करके सो रही थी। आहट से उसकी आंख खुली तो बिस्तर के करीब व्हील चेयर पड़ी नजर आई। वो आंखें मलते हुए बैठ गई, क्योंकि जानती थी कि जल्द ही बुढ़िया नमूदार होने वाली है। कुछ देर बाद बुढ़िया का झुर्रियों ज़्यादा चेहरा व्हील चेयर पर ज़ाहिर होने लगा। बुढ़िया, तुमने आज़ाद करवा के मुझ पर एहसान किया है, मैं तुम्हें एक इनाम देना चाहती हूँ। सादिया, मुझे इनाम नहीं चाहिए आंटी, मैं आपसे मुलाकात का कोई तरीका सोच ही रही थी। मैं नजमा की वजह से बहुत परेशान हूँ। वो रात से गायब है। कहीं आपने उसे? बुढ़िया मुस्कुराते हुए, नहीं नहीं, जो तुम सोच रही हो मैंने वैसा कुछ नहीं किया। मैंने तो बस उसे डराया। वो भाग गई होगी। उस फरिया को खबर करने की बुढ़ी आज़ाद हो गई है। सादिया, मगर वो तो उस गांव का पता नहीं जानती जहां फरिया मैम फलाई कामों के लिए अपने साथियों के साथ गई हैं। बुढ़िया हंसी। अरे कितनी मासूम हो तुम, इतना भी नहीं समझ सकी कि फरिया किसी फलाई काम के लिए नहीं बल्कि काली ताकतों के हुसूल के लिए चिल्ला काटने गई है। वो ऐसे ही झूठ बोलकर जाती है हमेशा, ताकि खुर्रम को इस पर शक न हो। सादिया बेयकीनी की कैफियत में, क्या खुर्रम सर जैसे इंसान के साथ इतना बड़ा धोखा? मुझे तो यकीन ही नहीं आता। इतना प्यारा घर, चाहने वाला शौहर, इतना प्यारा बच्चा, माशरे में इतनी इज्जत होने के बावजूद फरिया ऐसे कामों में पड़ी है। बुढ़िया, तुम नहीं समझ सकती क्योंकि तुम बहुत बोली हो, हर तरह की चालाकी से पाक। सादिया, वो वापस आकर दोबारा आपको कैद कर देगी। बेहतर होगा कि आप खुर्रम सर को उसके आने से पहले इसकी असलियत बता दें। बुढ़िया रूहान सी हो गई। मैं अपने बेटे के करीब नहीं जा सकती, ना ही वो मेरी आवाज़ सुन सकता है, क्योंकि फरिया ने उसके गले में तावीज़ पहना रखा है। सादिया, अगर आप नहीं बता सकती तो ये काम मैं करूँगी।
میں دکھاؤں گی خرم سر کو مکار فریہ کا اصلی چہرہ۔ گڑیا کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے دونوں ہاتھ سامنے کیے۔ اگلے ہی لمحے ایک کھوپڑی اور ہڈیوں کے ساتھ خوفناک بدصورت سی گڑیا اس کے ہاتھوں میں آ گئی۔ سعدیہ چونک گئی۔ یہ کیا ہے گڑیا؟ یہ وہ سامان ہے جو فریہ خفیہ کمرے میں اپنے شیطانی عمل کرتے ہوئے استعمال کرتی ہے۔ اس کے عمل کے بعد نجمہ یہ سب ہٹا کر ایسی چیزیں رکھ دیتی ہے کہ اگر کوئی غلطی سے اس کمرے میں چلا بھی جائے تو اسے اندازہ نہ ہو پائے کہ وہاں اصل میں ہوتا کیا ہے۔ تمہیں وہاں یہ سب واپس رکھ کر خرم کو وہ کمرہ دکھانا ہے تاکہ اس کی ناک کے نیچے کھیلا جانے والا کھیل اس پہ واضح ہو جائے۔ سعدیہ نے سوچتے ہوئے اس بات میں گردن ہلا دی۔ شام کو ایک ملازمہ سعدیہ کے پاس آئی۔ صاحب جی دفتر سے واپس آ چکے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ مون صاحب اگر جاگ رہے ہیں تو میرے پاس لے آؤ۔ سعدیہ: ٹھیک ہے، میں خود لے جاتی ہوں، تم جاؤ۔ خرم مون کو گود میں بٹھا کر پیار کرتے ہوئے: میرا بیٹا مما کو مس کر رہا ہے نا؟ پاپا بھی کر رہے ہیں۔ انتظار ختم ہوا، کل مما واپس آ رہی ہیں۔ سعدیہ ہچکچاتے ہوئے: سر ایک بات پوچھوں؟ خرم اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ جی پوچھیں۔ آپ نے فریہ میم سے لو میرج کی تھی نا؟ میں نے سنا ہے آپ کی امی کو وہ پسند نہیں تھی۔ خرم: ہاں، امی کو فریہ پسند نہیں تھی۔ فریہ نے بہت کوشش کی ان کے دل میں جگہ بنانے کی، مگر آخری وقت تک انہوں نے اسے بہو تسلیم نہیں کیا۔ سعدیہ: آپ کی امی کی ڈیتھ کیسے ہوئی؟ خرم: بڑھاپے کی وجہ سے ان کی ٹانگیں کام کرنا چھوڑ گئی تھی اور وہ ویل چیئر پر محدود ہو کر رہ گئی۔ زندگی سے اکتا کر انہوں نے خودکشی کر لی۔ وہ بتاتے ہوئے دکھی ہو گیا۔ اس کے لہجے سے اپنی ماں کے لیے عقیدت اور پیار جھلک رہا تھا۔ سعدیہ: اوہ سو سیڈ۔ آپ اس وقت کہاں تھے جب انہوں نے خودکشی کی؟ خرم: کاش میں گھر پر ہوتا، مگر بدقسمتی سے بزنس کے سلسلے میں بیرون ملک گیا ہوا تھا۔ سعدیہ: فریہ میم کے ان سے اختلافات تھے تو ہو سکتا ہے انہوں نے آپ کی امی کا قتل کر کے جرم چھپانے کے لیے اسے خودکشی قرار دے دیا ہو۔ خرم چونکا، پھر غصے سے تلملایا: کیا بکواس کر رہی ہو؟ فریہ نے تمہیں کچھ زیادہ ہی سر پہ چڑھا رکھا ہے۔ دوبارہ منہ کھولنے سے پہلے 100 بار سوچنا۔ سعدیہ پر اعتماد لہجے میں: یہی سچ ہے سر، فریہ میم کالا علم کرتی ہیں۔ انہوں نے آپ کی ماں کو مار کر ان کی روح کو قید کر دیا۔ جسٹ شٹ اپ، پتہ نہیں کیا اول فول بک رہی ہو۔ نکلو میرے کمرے سے، ان فیکٹ اس گھر سے ہی نکلو۔ فریہ بھی پتہ نہیں کس کس کو اٹھا کے لے آتی ہے۔ سعدیہ: میرا یقین کریں سر، اپنی آنکھوں پہ بندھی اندھے اعتماد کی پٹی کھولیں۔ فریہ نے کئی سالوں سے آپ کو بے وقوف بنا رکھا ہے۔ خرم نے مون کو بستر پر لیٹایا اور اس کا بازو پکڑ کر کمرے سے باہر نکال کر دھاڑا: گیٹ لاسٹ، پاگل عورت۔ سعدیہ نے اس کا بازو پکڑ لیا: میرے ساتھ چلیں، خود دیکھیں وہ کمرہ جہاں شیطانی طاقتوں کے لیے اپنا دین ایمان داؤ پر لگایا ہے اس نے۔ خرم اسے ڈانٹتے ہوئے بازو چھڑوانے کی کوشش کرتا رہا، مگر سعدیہ میں جانے کہاں سے طاقت آ گئی تھی کہ ملازموں کی پرواہ کیے بغیر جو اپنے کام چھوڑ کر حیرت سے انہیں دیکھنے لگے تھے، اسے کھینچتے ہوئے ٹی وی لاؤنج میں لے جا کر چھوڑا۔ اس سے پہلے کہ غصے سے لال ہوتا خرم سے تھپڑ رسید کرتا، سعدیہ نے وہ دیو قامت گلدستہ ہٹا کر دروازہ کھول دیا۔ خرم حیرت اور تجسس سے خفیہ کمرے میں داخل ہو گیا۔ دائرے کے اندر انسانی کھوپڑی اور ہڈیاں ترتیب سے رکھے دیکھ کر اس کی آنکھیں پٹی کی پٹی رہ گئی۔ مکروح صورت گڑیا دیوار کے ساتھ لٹکا رہی تھی۔ سعدیہ نے دن کے وقت یہاں سے جائے نماز اور قرآن پاک ہٹا لیا اور گڑیا کی ہدایت کے مطابق چیزیں سیٹ کر دی تھی۔ خرم جو اپنے ہی گھر میں خفیہ کمرے کی موجودگی لاعلم تھا، اسے یقین نہیں ہو رہا تھا اس کی نیک سیرت بیوی اسے شیطانی کام کرتی ہوگی۔ سعدیہ: دیکھ لیا، اب تو یقین ہو گیا نا؟ ایک اور سچ بھی سن لیں، آپ کی رحم دل بیوی گاؤں کے سروے پر نہیں بلکہ کسی ویران جگہ پر چلہ کاٹنے گئی ہے۔ وہ ہونٹوں کی طرح اسے دیکھتے لگا۔ اسے اب سعدیہ کی باتوں پر یقین ہونے لگا۔ وہ مریل قدموں سے چلتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ سعدیہ بھی اس کے پیچھے گئی۔ سر آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ خرم: مون کو اس کے کمرے میں لے جاؤ، میں اکیلے رہنا چاہتا ہوں۔ وہ مون کو اٹھا کر وہاں سے چلی گئی۔ خرم کا دل درد سے پھٹ رہا تھا۔ اس کی بیوی جس کے ساتھ وہ 5 سال سے رہ رہا تھا، وہ جیسی دکھتی ہے حقیقت میں ویسی نہیں، یہ جان کر اس کا خون کھول رہا تھا۔ وہ ابھی دروازے پر ہی تھی کہ اندر سے دبی دبی سسکیوں اور رونے کی آواز سنائی دی۔ دوستوں، کہانی ابھی جاری ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ انشاءاللہ جلد آئے گی۔ اللہ حافظ۔